अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हॉन्टेड स्टोरी, जहां हम आपके लिए लाते हैं हैरत अंगेज़ और खौफनाक कहानियां जो आपको रात भर जागने पे मजबूर रखेगी। आज की कहानी एक असल वाक़ये पे मुश्तमिल है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। क्या सच में कुछ ऐसी चीज़ें हमारे आसपास हैं जिनको हम महसूस नहीं कर सकते? तो दोस्तों, अगर आपको हॉरर कहानियाँ पसंद है तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर नई कहानी की अपडेट आप तक पहुंचे। तो कहानी का आगाज़ करते हैं और ये कहानी भेजी है हमें उसामा ने रावलपिंडी से। मैं उसामा हूँ और ये जो कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये मेरे साथ कुछ साल पहले हुई। रावलपिंडी के पास एक छोटी सी जगह है जहाँ मैं और मेरे दोस्त गए थे। एक पुरानी मस्जिद और उसके पास एक कब्रिस्तान है। हमने सुना था कि वहाँ कुछ अजीब होता है, लेकिन हमने इसे सिर्फ अफवाह समझा। ये एक सर्दी की रात थी। मैं, साद और अली ने फ़ैसला किया कि हम वहाँ जाके पुरानी जगह को एक्सप्लोर करेंगे। जब हम मस्जिद के पास पहुँचे तो हमें सिर्फ सन्नाटा मिला। अंधेरा गहरा था और ठंडी हवा में एक अजीब सी खामोशी थी। मैं आगे बढ़ रहा था जब मेरी नज़र एक पुरानी कब्र पर पड़ी। कब्र इतनी पुरानी थी कि नाम भी मुश्किल से पढ़ने में आ रहा था। तभी अली ने कहा, चलो वापस चलते हैं, ये जगह बिल्कुल ठीक नहीं लग रही। लेकिन साद और मैं हंस दिए। हमने कहा, डर लग गया क्या? कुछ नहीं है यहाँ। लेकिन जब हमने उस मस्जिद के अंदर कदम रखा, एक अजीब सी बू महसूस हुई, जैसे वहाँ कोई था जो हमें देख रहा था। हम सब ने इस एहसास को नज़रअंदाज कर दिया और अंदर चले गए। मस्जिद पुरानी थी, हर तरफ धूल थी और चिराग बुझ चुके थे। लेकिन जब हम वापस निकलने लगे तभी हमें एक ताकतवर आवाज़ ने रोक दिया, रुको। हम सब एकदम से जाम हो गए। उस आवाज़ का कोई ज़रिया नहीं था, लेकिन वो बिल्कुल हमारे करीब से आ रही थी। हवा बिल्कुल रुक गई थी और हमारे दिलों में एक अजीब सी ठंडक थी। अली ने घबरा कर कहा, मैं कह रहा था ना कि ये जगह ठीक नहीं है। हमने फिर से चलने की कोशिश की, लेकिन मस्जिद का दरवाज़ा अब बंद हो चुका था और किसी ने बंद नहीं किया था। तभी मेरी आंखों के सामने एक साया आया। पहले तो मुझे लगा ये सिर्फ अंधेरे का धोखा है, लेकिन फिर वो साया धीरे धीरे वाज़ेह होने लगा। मैं हिल नहीं सक रहा था, मेरी सांसें रुक गई थी और मैं बस उस चेहरे को देख रहा था जो आंखों के बगैर भी मुझे घूर रहा था। वो एक पुरानी रूह थी। ये जगह हमारी है, तुम लोगों को यहाँ नहीं आना चाहिए था। उस आवाज़ में एक अजीब सी ठंडक थी जो मेरी हड्डियों में महसूस हो रही थी। अली ने ज़ोर से चीख मारी और दरवाज़े की तरफ भागा, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला। साद और मैं अब सिर्फ उस रूह के सामने खड़े थे। वो हंसी थी, लेकिन वो हंसी इंसानियत नहीं थी। हर चीज़ रुक गई थी और उस वक्त मुझे यकीन हो गया था कि हम वहाँ से कभी वापस नहीं जा सकते। तब अचानक से मस्जिद का चिराग जला, लेकिन सिर्फ एक पल के लिए। उस रोशनी में वो रूह वाज़े नज़र आई। एक पुरानी शक्ल, भूरे कपड़े और गुस्से से भरी आंखें जो सिर्फ हमें देख रही थी। लेकिन फिर वो रूह गायब हो गई और दरवाज़ा अपने आप खुल गया। हम तीनों ने बग़ैर एक अल्फाज कहे वहाँ से भागना शुरू कर दिया। जब हम मस्जिद के बाहर आए, हमारी सांसें तेज़ थी, लेकिन हम सब अब तक हिल रहे थे। मैं आज भी सोचता हूँ कि अगर वो रूह ने हमें वहाँ से नहीं छोड़ा होता तो क्या होता। क्या हम वापस कभी नहीं आ पाते, या हम उस मस्जिद के साथ ही कैद हो जाते। तो दोस्तों, ये थी उसामा की असली कहानी। शायद आप भी कभी ऐसी जगह पर गए हो जहां आपको महसूस हुआ हो कि कुछ गलत है,
کیا آپ کو کبھی ایسی جگہ لگتا ہے کہ کوئی دیکھ رہا ہو؟ اگر آپ کو ایسی کہانیاں پسند آئی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ ایسے اور واقعات کے لیے ہمارے ساتھ رہیں اور یاد رکھیں، کبھی کبھی وہ چیزیں جو ہمیں نظر نہیں آتی سب سے زیادہ خوفناک ہوتی ہے۔ تو اگلی سٹوری بھیجی ہے ہمیں عائزہ نے۔ تو عائزہ کہتی ہے، السلام علیکم، میرا نام عائزہ ہے اور جو کہانی میں آپ کو آج بتانے جا رہی ہوں وہ بالکل سچ ہے۔ یہ واقعہ میرے ساتھ کچھ مہینے پہلے ہوا تھا اور اب تک میں اس رات کے خوف سے بھول نہیں پائی ہوں۔ گاؤں کی وہ رات، وہ خاموشی اور وہ چیز جو میں نے دیکھی آج بھی مجھے ڈراتی ہے۔ تو کہانی شروع کرتے ہیں۔ سب کچھ تب شروع ہوا جب میں اپنے کزن کے گھر گاؤں گئی تھی۔ اس رات موسم بارش والا تھا اور ہوا میں ایک عجیب سی ٹھنڈک تھی۔ میرا کزن کا گھر بالکل جنگل کے پاس تھا اور رات کے وقت وہاں اندھیرا اور خاموشی آپ کو محسوس ہوتی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ اس علاقے میں کچھ ہے، لیکن ہم سب نے اس بات کو کبھی اتنا سیریس نہیں لیا۔ جب رات کے 12 بج گئے، سب لوگ سو چکے تھے، میں اپنے کمرے میں تھی جب اچانک مجھے کمرے کے باہر سے قدم کی آواز آنے لگی۔ میں نے سوچا کہ گھر کا کوئی بندہ ہوگا، لیکن جب میں نے دروازہ کھول کر دیکھا وہاں کوئی نہیں تھا۔ اندھیرا اتنا گہرا تھا کہ کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ایک عجیب سی ٹھنڈی ہوا مجھے محسوس ہوئی کہ کچھ تو غلط ہے۔ میں واپس بستر پر لیٹ گئی، لیکن اب دل گھبرا رہا تھا میرا۔ تبھی پھر سے وہی قدم کی آواز میرے کمرے کے پاس سے آنے لگی۔ اس مرتبہ وہ آواز اور تیز تھی، جیسے کوئی میرے بالکل قریب آ رہا ہو۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور پھر ایک پل کے لیے سب کچھ خاموش ہو گیا۔ تب مجھے لگا کہ کوئی میرے قریب ہے۔ جب میں نے آنکھیں کھولی تو دیکھا ایک سایہ میرے بستر کے پاس کھڑا تھا۔ وہ چھلاوا تھا، اس کا چہرہ بالکل دھندلا تھا، لیکن اس کی آنکھیں بالکل بے جان اور سفید تھی۔ وہ مجھے گھور رہا تھا اور میرا جسم ہل نہیں رہا تھا۔ اس پل میری ہمت ٹوٹ گئی تھی۔ جب اس نے اپنے ٹھنڈے ہاتھ میری گردن پر رکھے تو میری چیخ نکل گئی۔ گھر والے دوڑ کر آئے، لیکن اب تک وہ چھلاوا غائب ہو چکا تھا۔ میرا دل اب تک اس رات کو یاد کر کے تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ شاید وہ چھلاوا اپنے شکار چھوڑتا نہیں اور کبھی نہ کبھی واپس آتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں ایک اور خوفناک کہانی کے ساتھ۔ تب تک اندھیرے سے دور رہیں اور شاید اس کے قریب آ کے دیکھ لو۔